Assalamu alaikum and welcome back to my channel. This is Muhammad Uzair and you are listening me on Arabic. इस लेसन में हम अरबी के 30 नए फ्रेजेस सीखेंगे, 30 नए सेंटेंसेस सीखेंगे। ये सेंटेंसेस बहुत शॉर्ट हैं, बहुत इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि ये अगर आप इन्हें अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपकी गुफ्तगू मुख्तसर और ख़ूबसूरत हो जाएगी। इन सेंटेंसेस की ट्रांसलेशन इंग्लिश में भी कर दी गई है और उर्दू में भी कर दी गई है। इससे पहले भी हम एक लेसन अपलोड कर चुके हैं, ये चूँकि लेसन नंबर 2 है। लेसन नंबर 1 में भी हम 25 फ्रेजेस सीख चुके हैं, उम्मीद करता हूँ आपको वो भी याद होंगे। तो पहला लेसन और ये दूसरा लेसन, अगर आपको इन दोनों असबाग की PDF चाहिए, यानी कि इनके नोट्स चाहिए, तो उन दोनों के लिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप वहाँ से इन दोनों असबाग की PDF यानी कि नोट्स अपने मोबाइल में या लैपटॉप में सेव कर लें, डाउनलोड कर लें, ताकि आपको जब भी इन सेंटेंसेस की दोबारा ज़रूरत पड़े तो आपको वो आसानी से मिल जाएं और आप इन्हें याद भी कर सकें। इसके अलावा अगर आपने हमारे अरबी के जितने भी लेसन्स अपलोड हो चुके हैं, जो आइंदा होंगे इंशाअल्लाह, उन तमाम असबाग की प्रैक्टिस करनी है व्हाट्सएप पर, तो उस ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप वहाँ से हमारे ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और हमारे साथ तमाम असबाग की बिल्कुल फ्री में प्रैक्टिस कीजिए। बढ़ते हैं लेसन की जानिब, जिसमें जो पहला सेंटेंस हमने सीखना है, पहला फ्रेज़ है, वो है पार्डन मी। पार्डन मी, इसको उर्दू में बोलते हैं माफ़ कीजिएगा, जबकि अरबी इसकी क्या होगी, अफ़वन। अफ़वन, पार्डन मी इज इक्वल टू अफ़वन, माफ़ कीजिएगा। अच्छा, इसकी सिचुएशन क्या होगी? इसकी सिचुएशन ये है कि या तो हमसे कोई गलती हो गई है और हम उसके बारे में माफ़ी मांगना चाह रहे हैं, या फिर ये हो सकता है कि हम किसी को कहना चाह रहे हैं यार हमारा ये काम कर दें, तो उससे पहले अखलाकन हम ये लफ्ज़ बोलते हैं। जैसे बोलते हैं कि माफ़ कीजिएगा, थोड़ा साइड पर हट जाएं, माफ़ कीजिएगा मुझे एक गिलास पानी ला दें, तो ये अखलाकन हम उसको पहले ही ये बोल देते हैं। तो आप उसके लिए इस सेंटेंस को यूज़ कर सकते हैं। या तो आपने कोई गलती की है, उसके लिए माफ़ी मांगना हो, या फिर किसी को कोई काम कहना हो और उसको ऐसा भी नहीं लगे कि यार हम इस पर हुक्म चला रहे हैं, उसको एक अच्छे अंदाज में ये मैसेज चला जाए कि मुझे इसने ये काम कहा है। पार्डन मी, आफ़वन। नेक्स्ट सेंटेंस है वेरी वेल थैंक यू। वेरी वेल थैंक यू, बहुत खूब, आपका शुक्रिया। वेरी वेल, बहुत खूब, इसको अरबी में क्या बोलते हैं, अहसन। वेरी वेल इज इक्वल टू अहसन। और जो आगे थैंक यू है, ये है शुक्रन लका। शुक्रन लका, आपका शुक्रिया। ठीक है, यहाँ पर जो लका है वो रिप्रेजेंट कर रहा है यू को, और यहाँ पर आपका, और जो शुक्रन है ये है थैंक। ठीक है, वेरी वेल इज इक्वल टू अहसन और थैंक यू इज इक्वल टू शुक्रन लका। नेक्स्ट इज डू यू अंडरस्टैंड। डू यू अंडरस्टैंड, क्या आप समझ गए। हल फहिमता। हल फहिमता, क्या आप समझ गए। ये जो लफ्ज़ हल है ये सवालिया लफ्ज़ है। जब भी ये किसी भी सेंटेंस के, अरबी सेंटेंस के स्टार्ट में आ जाएगा, तो हम उसको ये इस लफ्ज़ को देखते ही अंदाज़ा लगा लेंगे कि ये सेंटेंस सवालिया है, इसमें कोई ना कोई सवाल हो रहा होगा। डू यू अंडरस्टैंड, क्या आप समझ गए। हल फहिमता। नेक्स्ट इज क्वाइट वेल थैंक यू, बिल्कुल ठीक, आपका शुक्रिया। तय्यब कर्मुका सालिह। कर्मुका सालिह, जी हाँ, आपका शुक्रिया, बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट इज व्हाट डिड यू से। व्हाट डिड यू से, आपने क्या कहा। आपने क्या कहा। माज़ा कुल्ता। माज़ा कुल्ता, आपने क्या कहा। ठीक है, अब यहाँ पर जो माज़ा है ये भी एक सवालिया लफ्ज़ है। माज़ा तो वैसे भी इस्तेमाल होता है सवाल करने के लिए, तो माज़ा कुल्ता, आपने क्या कहा। कुल होता है कहना, और आगे यू है तो उसके लिए हमने, और ये वैसे माजी है तो हमने इसके लिए कुल्ता इस्तेमाल कर लिया। जो ता है, ता के ऊपर ज़बर है, ये रिप्रेजेंट करता है यू को, तुम को। ठीक है, माज़ा कुल्ता, आपने क्या कहा। नेक्स्ट इज आई वुड लाइक टू से दैट। आगे सेंटेंस जारी है, हमने इसको यहाँ पर ख़त्म कर दिया। आई वुड लाइक टू से दैट, मैं कहना चाहूँगा कि। सअक़ूलु अन। सअक़ूलु अन, मैं कहना चाहूँगा कि। तो ये सेंटेंस यहाँ पर आगे जारी है, हमने इसको यहाँ पर कट शॉर्ट कर दिया था। नेक्स्ट इज आई रिक्वेस्ट यू। आई रिक्वेस्ट यू, आपसे मेरी गुजारिश है। अल तमिसु इलैका।
التمسو الیکا آپ سے میری گزارش ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ از آئی ڈیڈنٹ اسپیک. آئی ڈیڈنٹ اسپیک میں نہیں بولا. ما تکلمت. ما تکلمت. ٹھیک ہے. میں نہیں بولا. I didn't speak میں نہیں بولا. ما تکلمت. Next is don't mention it. لا تتفکر آپ فکر نہ کریں. Don't mention it لا تتفکر. Next is what shall I say. What shall I say میں کیا کہوں. ماذا اقول انا. ماذا اقول انا. ماذا کیا. اقول کہوں. انا میں. ماذا اقول انا میں کیا کہوں. Next is make yourself at home. Make yourself at home اپنا ہی گھر سمجھے. اپنا ہی گھر سمجھے. کن لصاحب الدار. کن لصاحب الدار. make yourself at home. اب یہ ایک محاوراتی جملہ ہے, فریزل سینٹنس ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ جب بھی ہم کسی کے گھر میں جائیں یا کوئی ہمارے گھر میں آئے اور وہ تکلف کر رہا ہو, سمٹ سمٹ کے بیٹھ رہا ہو, بڑا ڈرا ڈرا سا ہو, تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپنا گھر سمجھے, ریلیکس ہو کر بیٹھیں. میک یور سیلف ایٹ ہوم. کن لصاحب الدار. نیکسٹ از who do you want to see. who do you want to see آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں. من تريد ان تزور. من تريد ان تزور. تريد مطلب you want. من کس سے. ان تزور ملنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. who do you want to see آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں. من تريد ان تزور. نیکسٹ از may I know your name. may I know your name کیا میں آپ کا نام جان سکتا ہوں. هل تسمح لي ان اسألك عن اسمك. هل تسمح لي ان اسألك عن اسمك کیا میں آپ کا نام جان سکتا ہوں. ٹھیک ہے. نیکسٹ از کین یو اسپیک انگلش. کین یو اسپیک انگلش کیا آپ کو انگریزی آتی ہے. هل تستطيع ان تتكلم بالانجليزية. Can you speak English. هل تستطيع ان تتكلم بالانجليزية. هل مطلب کہ کیا. اچھا اس کے بعد تستطيع یہ جو ہے آتی ہے. ٹھیک ہے. بول سکتے ہیں یا آتی ہے. ان تتكلم بالانجليزية انگلش بولنا. ٹھیک ہے. تو کین یو اسپیک انگلش کیا آپ کو انگریزی آتی ہے. هل تستطيع ان تتكلم بالانجليزية. نیکسٹ از یس آئی کین اسپیک انگلش. جی ہاں میں انگریزی بول سکتا ہوں. اس کو کیا بولیں گے. نعم استطيع ان اتکلم بالانجلیزیہ. اس کے بعد ہے glad to see you. glad to see you لقد فرحت بزیارتک آپ سے مل کر خوشی ہوئی. لقد فرحت بزیارتک. how long you've been waiting. how long you have been waiting آپ کب سے انتظار کر رہے ہیں. منذ متى تنتظر. منذ متى تنتظر. اس کے بعد ہے who is he. who is he وہ کون ہے. من ہوا. من ہوا. who کو ہم یہ سوالیہ لفظ ہے who بھی اس کو ہم عربی میں کہتے ہیں من. من کون. ٹھیک ہے. اور ہوا وہ. who is he وہ کون ہے. اس کے بعد ہے what is he to you. what is he to you وہ آپ کا کیا لگتا ہے. ما ہوا من کا. ما ہوا من کا کہ وہ تمہارا یا آپ کا کیا لگتا ہے. he is my cousin. he is my cousin ہوا ابن خالی یا پھر ہوا ابن عمی. عین میم یہ ہوا ابن خالی یا پھر ہوا ابن عمی. ہوا ابن خالی مطلب وہ میرا ماموزاد بھائی ہے. ہوا ابن عمی وہ مطلب وہ میرا چچا زاد بھائی ہے. ٹھیک ہے. ہی از مائی کزن. ہوا ابن خالی وہ میرا ماموزاد بھائی ہے. ہوا ابن عمی وہ میرا چاچو زاد بھائی ہے. اس کے بعد ہے would you have anything. would you have anything کیا آپ کچھ پینا پسند کریں گے. هل تشرب شيئا. هل تشرب شيئا آپ کچھ پینا پسند کریں گے. اس کے بعد ایک اور سوال ہے would you like a cup of tea. would you like a cup of tea آپ چائے پینا پسند کریں گے.
هل تتناول الشاي؟ هل تتناول الشاي؟ Would you like a cup of tea? یہ ہمارا لاسٹ سینٹینس تھا. امید کرتا ہوں آپ کے لیے یہ جملے بہت اہم ثابت ہوئے ہوں گے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور کامنٹس ضرور کیجئے، اور یہ کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، کیونکہ ہم آپ کے لاتے ہیں اسی طرح کی مزید اچھی اور مزیدار قسم کی ویڈیوز جن سے آپ کے لیے عربی سیکھنا اور بولنا انتہائی آسان اور پر اثر ہو جاتا ہے. انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ و ناصر.